बीत गया, अब अश्क नहीं इन आंखों में, जो बीत गया सो बीत गया, अब दर्द भरे नोहे क्यों हो, खुशियों का तराना मेरा है, ले देख जमाना मेरा है, मेरा, ले देख जमाना मेरा है। जिंदगी हार के मुस्कुराई थी मैं, दहशत से कब घबराई थी मैं, ज़मीं मेरी जुर्रत से रोशन हुई, बस मौत बहाना मेरा है, ले दे जमाना मेरा है, ले देख जमाना मेरा है। हुसैन, मैं इंटरनेशनल आर्चरी प्लेयर हूँ, पाकिस्तान की तरफ से नेशनल लेवल पे खेलता हूँ और बास्केट ऑफ हैप्पीनेस फाउंडेशन का चेयरमैन और फाउंडर हूँ। मैं यही कहना चाहूँगा कि वुमेंस डे औरतों के काफ़ी हुकूक हैं और देखा जाए माशरे के अंदर औरतों का किरदार भी बहुत है। इसी तरह आप देखें मिसालें भी बहुत सारी हैं जो औरतों, जिस तरह अगर देखा जाए कि पहली नकाबी कैब ड्राइवर हया वाजिद साहिबा हैं और इसी तरह बहुत सारी निदा डार हो गई, सना मीर हो गई, अपना हर फील्ड के अंदर आप देखें औरतों का किरदार अहम होता है। और अगर बोला जाए कोई फील्ड ऐसी नहीं है कि जिसमें औरत के बिना काम हो सके, चाहे वो सोशल वर्किंग हो, चाहे वो स्पोर्ट्स फील्ड हो, कुछ भी हो, औरतें लाजमी होती हैं। सही। तो बस यही है कि औरतों को जिस तरह प्रमोट किया जा रहा है, एक अच्छा इस तरह आप देखा जाए तो दो तरीक़ों से औरतों को प्रमोट किया, एक औरत मार्च उससे नेगेटिव उसमें जा रहा है और एक पॉजिटिव जिस तरह ये इवेंट करवाया। तो मैं शबाना वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन और प्रेसिडेंट समी मुख्तार और उस्मा साहिबा को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने इतना बेहतरीन इवेंट करवाया। इनके हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि अभी तक जो प्रोग्राम मैंने देखा है तो वहाँ पे बहुत ही पुरजोश किस्म के पार्टिसिपेंट्स मौजूद हैं, जो वाकई में जो टॉपिक है इंटरनेशनल वुमेंस डे, उसके बारे में इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन और इतने पुरजोश तरीके से मुजाहरा कर रहे हैं यहाँ पे। तो बहुत खुशी का एहसास है कि न्यू जनरेशन भी और साथ साथ ख़वातीन और हज़रात दोनों मिलके विमेंस डे सेलिब्रेट करें। यानी अब मुझे ऐसा लगता है कि अवेयरनेस क्रिएट हो गई है कि ख़वातीन को उनके हुकूक भी मिलने चाहिए और वो दिए भी जा रहे हैं। जो वर्क प्रो जो मेरा इनिशिएटिव है वो बेसिकली बना ही इस वजह से कि जब मैंने काम शुरू किया तो बीइंग अ वुमेन, एक लेडी होने की वजह से मेरे लिए बहुत रुकावटें आई कि ये नहीं कर सकती, ये लड़की होकर बिज़नेस करेगी, ये तो खुद अगर इसको परमिशन की ज़रूरत है तो ये आगे मज़ीद लड़कियों को किस तरह लेकर आएगी। तो ये वर्क प्रो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट डैशबोर्ड है बेसिकली, जहाँ पे ख़वातीन को ही रिक्रूट किया जाएगा ज़्यादातर और उनको बेहतरीन किस्म के मौक़े दिए जाएंगे। तो ये प्लेटफॉर्म बनाने का मकसद भी यही था कि उनको इनकरेज किया जाए और बताया जाए कि क्या नॉलेज हमें चाहिए मार्केट में एंटर होने के लिए, जो अमूमन घर पे रहने वाली ख़वातीन के लिए लैकिंग हो जाती है। मैसेज यही है मेरा कि देखें, राइट्स के हवाले से कहूँगी कि वुमेन इंटरनेशनल डे का एक बहुत ही गलत किस्म का कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि जब ख़वातीन निकल आती हैं और वो डांस कर रही है तो मुझे तो इस बार भी कुछ अजीब सा लगा और मतलब शाउट कर रही हैं। और अब आप देखेंगे भी कि उनके कपड़े हैं वो बिल्कुल फैशनेबल हैं और उनकी लग नहीं रहा, वो सिगरेट भी पी रही हैं, नशे कर रही हैं। तो ये किस तरह के हक मांग रही है, मुझे ये समझ में नहीं आता। तो आहिस्ता आहिस्ता करके जो विमेन इंटरनेशनल वुमेन डे का जो मोटो था, जो मकसद था, वो बिल्कुल चेंज होता जा रहा है। हमें वापस आना चाहिए जो असल मकसद है ख़वातीन के राइट्स के हवाले से। एज अ डिबेटर मैंने आज यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था। मैं हमदर्द यूनिवर्सिटी से हूँ, डॉक्टर ऑफ फार्मेसी की डिग्री मैं लेने वाली हूँ इंशाल्लाह। आज का जो इवेंट था वुमेंस इंटरनेशनल वुमेंस डे पर था और इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए। ये बेसिकली एक वुमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम था
यहाँ पर एक अवेयरनेस क्रिएट हो रही है इस एरा। अब ये वो वाला दौर तो नहीं रहा कि पहले लाइक औरतों को ज़िंदा दफना दिया जाता था और वो हुकूक नहीं मिल रहे थे। आज भी ये मसाइल दरपेश हैं, लेकिन ये मसले अब थोड़े कम हो गए क्योंकि लोगों को अवेयरनेस आ गई। इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए ताकि हमें मज़ीद अवेयरनेस आए और औरतों को जो उनके हुकूक है, राइट्स हैं, वो मिलते जाएँ। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। मेरा नाम डॉक्टर उस्मा समी है और मैं फाउंडर हूँ और प्रेसिडेंट हूँ शबाना वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की। कल्चर अफेयर की भी मैं CEO हूँ। बेसिकली ये जो हमने इवेंट आज रखा है वुमेन डे के हवाले से, इंटरनेशनल वुमेन डे, तो ये इवेंट रखने का मकसद ही ये था कि जितने भी औरतें हैं हम उन्हें अप्रिशिएट कर सकें अपनी साइड से, ठीक है। जितने भी लड़कियां हैं उनको हम अप्रिशिएट कर सकें ताकि वो उनके अंदर जो हो कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो कि हाँ हमें जो है सपोर्ट किया जाता है सोसाइटी में। तो हमने आज डेक्लेमेशन कॉन्टेस्ट रखा है और अवार्ड सेरेमनी रखी है ताकि हम स्टूडेंट लेवल पे भी उनको कर सकें सपोर्ट और जो है प्रोफेशनल लेवल पे भी सपोर्ट कर सकें। और ये करने का दूसरा पर्पज़ ये है कि जब आप एक साथ जमा होते हो तो एक दूसरे को सपोर्ट करते हो। तो आज यहाँ जितनी भी औरतें हैं वो दूसरी औरत को सपोर्ट करने के लिए आई हैं। थैंक यू सो मच। बिल्कुल इस तरह के प्रोग्राम होते रहने चाहिए बिकॉज क्योंकि इससे लेडीज़ में मोटिवेशन आती है, ज़्यादा से ज़्यादा लेडीज़ आगे बढ़ती है। क्योंकि हमारे माशरे में जब तक लेडीज़ के साथ एक तो इस तरह से मीडिया अपॉर्चुनिटीज़ ना हो, शबाना जैसे जो है शबाना वेलफेयर जैसे जो है इदारे ना हो, तो बिकॉज हमारे लिए लेडीज़ का आगे बढ़ना काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। बिल्कुल होते रहने चाहिए। बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ लानी चाहिए। वुमेंस को जो लोग समझते नहीं हैं कुछ, अगर आप वुमेंस का साथ देंगे, खासकर उनकी फैमिलीज़ उनका साथ देंगी, तो वुमेंस पाकिस्तान की वुमेंस भी काफ़ी आगे तक जा सकती हैं। और ख़ासकर शबाना जैसे इदारे अगर उनका साथ दें तो बिल्कुल बहुत कुछ कर सकती है वुमेंस, ऐसी बात नहीं है। और जो सोचते हैं वो ऑर्थोडॉक्स जो है उनकी सोच होती है, उस सोच को जितना हो सके मुआशरे से हटाया जाए, ज़्यादा बेहतर है। बिल्कुल। मेरा नाम जवेरिया तस्मीन है, मैं कराची यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट हूँ, फर्स्ट ईयर की। सबसे पहले तो मैं इस वेलफेयर का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जिसने इस इवेंट के लिए मुझे पार्टिसिपेट के लिए वो किया और मैं यहाँ पर आई, मैंने पार्टिसिपेट किया, बहुत अच्छा लगा। पूरी मैनेजमेंट वगैरह माशाल्लाह सब बहुत अच्छी है। इसके अलावा वुमेन डे के हवाले से मेरे ये तासुरात है कि हर औरत को ये समझना होगा कि उसके हुकूक क्या हैं। असल में आज जो औरत निकली है बाहर वो उसके हुकूक नहीं है, इसको समझना चाहिए हम सबको। आज हम मुस्कान खान को देख लें, इसके अलावा आफिया सिद्दीकी, वो सब औरतें हैं जिनको आज़ादी की ज़रूरत है और आज हम उनके लिए नहीं बल्कि अजीब किस्म की हुकूक तलब करने के लिए हम बाहर आ गए हैं जो कि हमारे हुकूक नहीं है। तो इसलिए हम सबको ये समझना होगा, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना होगा क्योंकि आइंदा आने वाली नस्लों की तरबियत हम सब के ज़िम्मे है, तो ये हमारी जिम्मेदारी है। मेरा नाम शमा राशिद है, मैं फाउंडर हूँ कराची वुमेन एंटरप्रेन्योर्स की। देखिए वुमेंस को हुकूक मिले हुए हैं ऑलरेडी, वुमेंस को नज़र नहीं आता, वो गलत कामों में लग गई हैं। बिल्कुल बिल्कुल। आपके घर के अगर मर्द आपके साथ खुश हैं, आपको काम करने की इजाज़त दे रहे तो इससे ज़्यादा ब्लेसिंग आपके लिए कोई हो ही नहीं सकती। और आप अपनी जो ज़िंदगी का ज़्यादातर टाइम है वो गॉसिपिंग में या इधर उधर पॉलिटिक्स में गुजारती हैं, उससे बेहतर है कि एक मुफीद शहरी बने, अपने काम पे तवज्जो दें, अपनी फैमिली पे तवज्जो दें। घर से बैठ के भी आप बहुत सारे काम कर सकते हैं क्योंकि मेरी ऑर्गेनाइजेशन का बेसिक जो मकसद है, हम घर बैठे ख़वातीन को बिज़नेस करना सिखाते हैं, उनको बिज़नेस की अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं, उनको उनकी जो है हम लोग इवेंट्स वगैरह उनके लिए लेकर आते हैं, एग्जीबिशंस लाते हैं। तो घरों में बैठ के किस तरह से काम किया जाता है वो हम सिखाते हैं। तो मैं बेसिकली जो हमारा जो मकसद है वो यही है कि जो घरों में ख़वातीन टाइम ज़ाया कर रही होती हैं वो अपने टाइम को मुफीद बनाएं। नहीं, बिल्कुल यही चीज़ हम लोग जो कॉन्सेप्ट है इसको हम क्लियर कर रहे हैं कि आप घर में बैठ के, क्योंकि आजकल आपको पता है डिजिटल मार्केटिंग का दौर है, सोशल मीडिया मार्केटिंग का दौर है, आप घर से बैठ के अपने 10,000 बिजनेस चला सकती हैं अगर आप करना चाहें तो। देखिए, पैगाम देने से पहले मैं समझता हूँ मुबारकबाद देना बहुत ज़रूरी है डॉक्टर उज़मा को, उनकी पूरी टीम शबाना वेलफेयर को, कि उन्होंने एक ऐसे अहम मौजू के ऊपर आज का प्रोग्राम का इनेकाद किया कि जो कि वक्त की ज़रूरत है। लेकिन मैं यही समझता हूँ पैगाम यही है कि इसमें औरत की अजमत से तो कोई मुनकिर नहीं है। तो अल्लाह ताला ने एक इतना बड़ा मुकाम ऑलरेडी अल्लाह ताला ने औरत को बख्शा है कि हर शख्स ने औरत की कोख में परवरिश पाई, उसी कोख से जन्म लिया, एक ममता की छाँव में पला बढ़ा, एक बहन का प्यार मिला, एक बेटी का प्यार मिला, एक बीवी की वफा मिली। तो औरत का तो रोल पूरी ज़िंदगी में हर शख्स के साथ है, चाहे वो औरत खुद हो या एक मर्द हो। तो ये कहना कि इसमें कोई दो राय ही नहीं है कि औरत के मुकाम के ऊपर कोई बहस की जा सकती है या उससे कोई मुनकर हो सकता है। मैं एक दफ़ा फिर मुबारकबाद देना चाहूँगा शबाना वेलफेयर की पूरी टीम को, ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया, और सबसे ज़्यादा मुबारकबाद उन बच्चियों को जिन्होंने आज के इस मुबाहिसे में हिस्सा लिया और अपने भरपूर टैलेंट का मुजाहरा करते हुए एक बेहतरीन कंटेंट पेश किया।
نہیں میں یہ سمجھتا ہوں یہ اب وقت بدل رہا ہے اور یہ چیزیں جو آپ کہہ رہے ہیں یہ نشاندہی جو کر رہے ہیں یقیناً ماضی میں اس طرح کی ہمیں یہ چیزوں کا سامنا کرنا پڑا جب ہم نے دیکھا کہ یہ عورت کو گھر تک ہی محدود رکھا گیا. اور لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جب ایک بچہ اسکول میں جاتا ہے تو زیادہ تر اس کی استانی ایک عورت ہی ہوتی ہے. تو عورت کا ایک رول تو رہا ہے معاشرے کی تربیت میں. ہم نے بھی جب ہم چھوٹے تھے آج سے 40 سال پہلے 45 سال پہلے جب اسکول میں تھے تو ہم نے بھی ایک عورت سے ہی پڑھا. تو یہ کہنا غلط ہوگا کہ عورت کو مواقع نہیں ملتے. عورت کو پہلے کم ملتے تھے اب بہت زیادہ ملتے ہیں لیکن عورت کا رول اس معاشرے کو بنانے میں ازل سے تھا اور اب تک رہے گا. دیکھیں سب سے پہلے تو میں وومنس ڈے پہ تمام وومنس کو جو ماں ہیں بہن ہیں بیٹی ہیں ان سب کو میں کنگریچولیشنس کرنا چاہتی ہوں کہ ہمارے معاشرے میں اس ڈے کو اس طرح سے سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے جو کہ پہلے نہیں کیا جاتا تھا. اور سیکنڈ یہ کہ ایک دن مقرر کر دینا فیمیلز کے لیے یا وومنس کے لیے وہ بہتر نہیں ہے کیونکہ ان کے تو 24 گھنٹے ڈیلی اگر آپ دیکھیں آپ کے گھر میں ماں بہن کک بھی ہوتی ہیں, آپ کی نرس بھی ہوتی ہیں, ٹیچر بھی ہوتی ہیں, سویپر بھی ہوتی ہیں, ہر طرح کے جو ہے نا فرائض انجام دے رہی ہیں تو ان کے لیے ایک دن مقرر کرنا اچھا نہیں ہے. وومنس ڈے پہ میں زیادہ کچھ نہیں بولوں گی کیونکہ بہت ساری باتیں لوگ کر ہی رہے ہوں گے اس منتھ میں. ایک چیز میں کہنا چاہتی ہوں کہ اپنے بچوں کو اتنا باشعور کریں کہ آپ کو ان کو باہر نکلنے سے پریشانی نہ ہو. مثال کے طور پہ کہا جاتا ہے کہ جی بچوں کے ساتھ باہر کچھ غلط ہو جاتا ہے, بچیاں کانفیڈنٹ نہیں ہوتی ہیں. آپ کو کانفیڈنٹ اپنے گھر سے ان کو دے کے نکالنا ہے تاکہ خدا نہ خواستہ اگر وہ کسی سچویشن میں آئیں تو ان کو پتہ ہو کہ اس سچویشن کو کیسے ٹیکل کرنا ہے. تو میں یہی چاہتی ہوں ان ساری ماؤں سے, ان بہنوں سے, ان بھائیوں سے, ان باپ سے, صرف ماں اور بہن کا کام نہیں ہے تربیت کرنا, جو باپ اور بھائی ہیں ان کا کام بھی ہے. آپ اپنی بہن کو یا اپنی بیٹی کو کانفیڈنٹلی باہر اپنے ساتھ لے کے جائیں, اس کو بتائیں کہ معاشرہ کس طرح کا ہے, آپ کو لوگوں کی پہچان کروائیں, کون اچھے ہیں کون برے ہیں. آپ کو ساتھ لے کے جب وہ چلیں گے تو آپ بہتر طریقے سے اپنی جو بہن یا بیٹی ہے اس کو آپ جو ہے تربیت دے سکیں گے کہ آپ کو معاشرے میں کیسے موو کرنا ہے, بجائے اس کے کہ ہم ان کو حجابوں میں یا پردوں میں اور کیا کہتے ہیں گھر کی 4 دیواری میں جو ہے نا قید کر کے رکھیں. کافی لوگوں کو میں نے ایسے دیکھا ہے کہ میٹرک کے بعد بچیاں نہیں پڑھتی ہیں. جب میں نے نئی ٹیچنگ کی تھی سینٹ پیٹرک سے تو میں نے تقریباً 65 بچیوں کو اپنے گھر پہ بلا کے انٹر گریجویشن کے ایگزام دلوائے ہیں کیونکہ ان کی فیملی والے ان کو باہر نہیں جانے دیتے تھے. اور اس پہ ابھی ایک سٹوری مجھے ریسنٹلی پتہ چلی, اس میں سے ایک بچی کی اس وقت بچی تھی شاید 10-15 سال پہلے, اب اس کی شادی ہو گئی اور اس کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور وہ ایجوکیشن کا اس کو یہ فائدہ ہوا, وہ اپنے گھر میں ٹیوشنس پڑھا رہی ہے. جی میں پروفیشنل ٹیچر ہوں, میرے اندر سے ٹیچنگ والی وہ بات بار بار آتی ہے کہ ایک ٹیچنگ کا میتھڈ یہ ہوتا ہے کہ آپ بچے کو کانفیڈنٹ دیں. اگر آپ کلاس میں دیکھیں آپ کے پاس 20 یا 25 بچے ہیں, ہر بچہ ایک طرح کی پرفارمنس نہیں دیتا. آپ کو اس بچے کو بتانا پڑتا ہے, اگر جو وہ ویک بھی ہے اس کو بھی آپ کو انکریج کرنا پڑتا ہے. اس کے ساتھ ہم کیا کرتے تھے کہ کسی ایک ایسے بچے کو جو زیادہ اچھا پڑھتا ہے اس کے ساتھ ہم اس کو منسلک کر دیتے ہیں یا اس کی ڈیسک پہ اس کو بٹھاتے تھے تاکہ وہ اس سے سیکھے. انسٹیڈ ہم اس کو یہ کہ تم سے تو نہیں ہوگا, تم نہیں کر پاؤ گے. یہ والا جو جملہ ہے وہ بچے کے دماغ میں بیٹھ جائے گا, ساری زندگی کے لیے وہ جو ہے نا کانفیڈنس اس کا بریک ہو جائے گا. اور وہ آپ کتنا بھی بڑا ہو جائے, کتنی بھی آگے جا کے وہ ترقی کر لے, وہ بچے کے اندر سے وہ کانفیڈنٹ نہیں جائے گا اور ہر جگہ وہ ڈرے گا کہ شاید میں یہ نہیں کر سکتا. یہ کانفیڈنٹ ان ٹیچرز کو, ان پیرنٹس کو, بالفرض اگر آپ کے اسکول میں یہ ساری چیزیں نہیں ہو رہی ہیں, ویسے اب تو اسکولز میں بھی اس چیز کا کافی شعور آ گیا ہے, بچوں کے کانفیڈنٹ کو انکریج کرنے کے لیے اسکول میں بہت ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. لیکن پیرنٹس کا سب سے پہلے میں کہتی ہوں پیرنٹس کا یہ آپ کا فرض ہے کہ آپ کے اسکول میں بچے سے کیا بیہیویئر ہو رہا ہے, بچے کو کیا پڑھایا جا رہا ہے, کیا سکھایا جا رہا ہے, آپ کی بچی کو کیا کانفیڈنٹ دیا جا رہا ہے, آپ وہ دیکھیں. یہ نہ چھوڑیں کہ ہم ٹیچر کے پاس جا رہا ہے, اسکول جا رہا ہے. نہیں, پیرنٹس کا کام ہے کہ اپنے بچے کو خود دیکھے, اس میں ایک کانفیڈنٹ بلڈ کرے کہ چلو کوئی بات نہیں, اس دفعہ نہیں ہوا اگلی دفعہ ہو جائے گا. اور سب سے بڑا پریشر بچے پہ بلڈ ہو جاتا ہے, مارکس کے اوپر ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں, اس کے 90% آنے چاہیے, اس کے 95% آنے چاہیے. بچہ انڈر کانفیڈنٹ ہو جاتا ہے. اس کے باوجود دیکھیں آپ کسی بھی طرح کے مارکنگ کے اوپر, اس کے جو گریڈز ہیں اس کے اوپر بچے کی کانفیڈنٹ یا اس کا فیوچر ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے. بہت بڑے نام آپ نے دیکھے ہوں گے جو ڈراپ آؤٹس ہیں, فیلیئرز ہیں, اس کے باوجود وہ بہت بڑی جو ہے نا انہوں نے کیا کہتے ہیں فتح سر کی ہوئی ہیں, بہت بڑے کام کیے ہیں. تو میرا آج کا میسیج یہی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو کانفیڈنٹ دیں. اور وومنس ڈے کے حوالے سے ان تمام وومنس کے لیے کہ بچوں کو اپنی تربیت جو ہے نا وہ ایسی کریں کہ آگے جا کے آپ کو پریشانی نہ ہو. تھینک یو سو مچ. وومن ڈیز کے حوالے سے مطلب یہ ایک نام جو عورت کا نام سے جب بات آتی ہے تو عورت کی اقسام ہے. عورت ماں کے اقسام میں بھی ہے, عورت بہن کے اقسام میں بھی ہے, صحیح ہے. عورت پھر ایک آپ کی بیگم کے اقسام میں بھی آ جاتی ہے. اللہ پاک نے ہر حصے کے اندر, ہر اقسام کے اندر اس عورت کا ایک رتبہ رکھا, ہر طریقے سے رتبہ رکھا گیا. جیسے کہ آپ دیکھیں کہ جب عورت کو جب ماں کا درجہ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر فاروق تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے بعد ایک شخص آئے گا, عمر اور علی, تم اپنے لیے اس سے دعا کروانا.
آپ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ شخص ہے کہ جس نے اپنی ماں کی اس طریقے سے خدمات دی ہیں، اس طریقے سے خدمت کی کہ اس کو خدمت کے ذریعے کبھی بھی جب اس کا ہاتھ دعا کے لیے اٹھتا ہے وہ دعا رد نہیں ہوتی۔ جب اللہ پاک نے عورت کو ماں کا رتبہ دیا تو ایک ماں نے ایک عام سے شخص کو نبی بنا دیا، پیغمبر بنا دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو۔ اور جب آپ کی والدہ محترمہ کا انتقال ہوا تو آپ جب طور پہ جا رہے تھے تو آپ کا پاؤں پھسلا، جب آپ کا پاؤں پھسلا تو غیب سے آواز آئی، یہ موسیٰ ذرا سنبھل کے چلو، اب تمہارے پیچھے دعا کرنے والی تمہاری ماں۔ تو اس دین نے تو اس عورت کو ہمیشہ وہ رتبہ دیا، جب وہ بہن بنی تو اس کو اس طریقے کا رتبہ دیا کہ اس کا حصہ واجب کر دیا گیا کہ جو شخص اس کا حصہ اس کو نہیں دے گا تو جہنمی ہے، اس کے گھر کا کھانا تک حرام ہے۔ تو ہر رتبے کے اندر جب بات عورت کی ہمشیرہ کی آئی، بیگم کی آئی، تو اس کو ایک الگ رتبہ دیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر ایک چیز کر کے بتائی کہ کس طریقے کا حق ہے عورت کا اور کس طریقے کے اس کے حقائق ہیں۔ بس